अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू ऑल आर फाइन। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। एंड मैं हाज़िर खिदमत हूँ नावल नीलम का मरकत विच इज़ रिटन बाय दीबा तबस्सुम की नेक्स्ट एपिसोड के साथ। एंड लास्ट के एपिसोड जितने थ्रिलिंग चीज़ पे ख़त्म हुई थी, तो मैं भी बहुत एक्साइटेड थी इस एपिसोड के लिए। सो आई होप सो आप भी इस नावल को एंजॉय कर रहे होंगे और नेक्स्ट एपिसोड्स के लिए बहुत एक्साइटेड होंगे। सो स्टार्ट करते हैं आज के एपिसोड। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। एंड वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आई एम सॉरी टाइगर, मेरी लापरवाही अंश मनमनाया। शट अप शट अप शट अप। तुमसे मुझे इस हमाकत की हरगिज़ तवक्को न थी। जूनियर्स हो यही सोचकर अभी तक मैं खामोश हूँ, वरना। वो उसका हाथ चटकते गुस्से से खड़ा हो गया, फिर बेबसी से दीवार पर मुक्का मार दिया। वो लड़की इतनी भी बेवकूफ़ नहीं जितना मैं उसे समझा था। गलती मेरी ही थी, मुझे टोन बदल कर बात करनी चाहिए थी। ओह अब क्या हो गया? वो मुझे पहचान गई। वो दोनों हाथों में सर थामे फिर से कुर्सी पर टिक गया। ये वही कमरा था जहाँ बहुत से चार्ट्स और बड़ा सा मेज़ पड़ा था। ओह नो, तुम्हारा लहजा तो मुख्तलिफ था फिर, अंश ने डरते डरते कहा। मुबादा वो फिर ना भड़क उठे। मैं ओडी में उससे मिला था और गुस्से में रियल टोन यूज़ कर बैठा। फिर पेपर्स लेने गया तब भी मैं गुस्से में था और फिर वही गलती हुई। और जब आज मैं उसे धाड़ कर स्टैंड अप बोला तो तब भी मेरी टोन रियल थी और वो इतनी ख़तरनाक सिचुएशन में भी भांप गई। सर सही कहते हैं, तुम गलत गुस्से में आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हो। याद करो, ये मिशन तुम्हारे हवाले करते भी सर ने तुम्हें गुस्से पर काबू रखने को कहा था। तुम्हारा मिन्हाज से नफ़रत का जो पर्सनल रीज़न है उसे कुछ वक्त के लिए फरामोश कर दो। आज तुम हमेशा सुरखरू रहे हो, हर मिशन में फातह रहे हो, इस बार क्यों ये हमाकत कर रहे हो? तुम्हें तो अपने लहजे, आवाज़, रूप, तासुरात हर चीज़ पर कंट्रोल होता था, अब क्या होता जा रहा है? अंश परेशान होता पूछ रहा था, जबकि पिछले 3 सालों से वो हर मिशन पर उसके साथ था। वो सिविलियन था, उसकी ट्रेनिंग अच्छी थी, मगर जाने क्यों वो नीलम को देखकर बदहवास हो गया था। बुरी नज़र न थी, मगर सहर तो उसे ही कहते हैं जो अक्ल पर तारी हो जाए। उसके साथ भी ऐसा ही हुआ था। पागल होता जा रहा हूँ, मेरा बस नहीं चल रहा अंश के मैं उस कातिल का, उस काफिर का, फिरौन का गला दबा दूँ, जान से मार दूँ उसे। जिंदा दंदनाते देख कर मैं मरता हूँ, जान जाती है, मेरी रूह निकलने लगती है, मुझे अपने जिस्म में शरारे भरते महसूस होते हैं। मैं उसके खून का प्यासा होता जा रहा हूँ। मेरा सब्र, मेरा ज़ब्त जाता जा रहा है। मैं कुछ कर बैठूँगा। अगर कुछ और दिन वो ऐसे ही जीता रहा तो मैं सब भूल जाऊंगा, सब कुछ, और मार डालूंगा उसे। उसके जिस्म में दिल भी नहीं, जाने वो मरेगा कैसे। आह, जुनून किसे कहते हैं? दीवाना हो जाना किसे कहते हैं? अक्ल पर जज्बात का हावी हो जाना क्या होता है? अंश को इसी पल सामने खड़े अपने सीनियर मेजर आस आलिम को देखकर अंदाज़ा हुआ था। वो पहली बार उसका ये रूप देख रहा था। उसकी रंगत सुर्ख हो चुकी थी, उसे खुद गुस्सा आ रहा, खौफ आ रहा था। आसालम ने मेज़ पर पड़ी हर चीज़ ज़मीन बोस कर दी थी। अंश पीछे को होकर खड़ा हो गया, फिर कमरे से ही निकल गया। तुम्हें उस कार का नंबर याद है? वो चांद रात को मेरी कार से टकराई थी, मिन्हाज इज़हाक ने बावर्दी गार्ड से पूछा। नहीं सर। वो सर को इस हद तक झुकाते बोला कि एम्मास को उसका चेहरा ना नज़र आए। दफ़ा हो जाओ। उसकी धाड़ पर वो बिजली की रफ्तार से गायब हुआ था। असला पंजाब की पार्टी को ट्रांसफ़र कर दो और मस्तूम, चागी, हरनाई, ज़ियारत, इन तमाम के कैंपस की रिपोर्ट भी दो। फिर कुछ कोड्स इस्तेमाल करके उसने राब्ता मुनक़ता कर दिया और उठकर शीशे की स्लाइड के पास आ खड़ा हुआ। कदआदम खिड़की का शीशा खोलते वो एम्मास प्लाजा की दरमियानी मंजिल पर खड़ा था। दोनों हाथ पॉकेट्स में डाले वो ठंडी हवा के झोंकों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। आंखें मूंदी तो तेज़ तेज़ बोलती हसीन लड़की का सरापा उसकी बंद गलाफी आंखों की पुतलियों में समाया। हीरे तुम्हारे पास हैं, तुम्हें तलाशना बहुत ज़रूरी है। वो दिल में अहद करते गहरी सोच में पड़ गया था। आज की सुबह इसलिए उसके लिए एक नया रास्ता लाई थी, एक नया मकसद। वो उस लड़की को तलाश करने के बारे में संजीदगी से सोचने लगा। आखिर को अपना नुकसान करने वालों को बख्शी थोड़ी जाता है।
अंश ने दरवाज़ा खोला तो क्रीम कलर की चादर लिए खुद को मुकम्मल ढांपे एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। शुक्र तुम जल्दी आ गए। एजेंट शोएब ने रिपोर्ट देनी है, 15 मिनट हैं। उसके बोलते बोलते नौजवान ने चादर उतार दी। उसके सर पर स्याह रंग का रुमाल मुसल्लस के अंदाज में बंधा था, जिसे उसने फौरन उतार कर मेज़ पर फेंका और दोनों कमरों के दरमियान मौजूद छोटी सी जगह पर आईने के सामने जा खड़ा हुआ। हेयर स्टाइल में इस्तेमाल होने वाली पिन से लगाए बाल उसने बहुत एहतियात से उतारे थे। स्याह घुंघरियाले घने शानों तक आते बाल अब गायब हो चुके थे। उसी तरह दाढ़ी उतारने के बाद वहाँ पर लगे पेच को भी उतार दिया। मैंने सारी मुंशियात ISI के ऑफिस भेज दिए हैं, अब यहाँ कुछ भी नहीं है। अंश ने एक बोतल नौजवान को थमाई, जिसमें मौजूद आयल को वो टैटू पर रगड़ रगड़ कर उतार रहा था। प्रोस्थेटिक पैच हर्ब के लगाए बंदे अब तक पीछा कर रहे हैं। अंश ने अब बाजू से उतारते टाइगर से पूछा। इस नकली जिल्द के हट जाने से टाइगर के साफ शफाफ बाजू नज़र आने लगे थे, जहां एक कट का निशान था। बहुत बसे रक्शे पकड़ कर रस्से बदल बदल कर आया हूँ, मुझे हर्ब का कोई भरोसा नहीं। एहतियात अच्छी है, वो क्लींजर से चेहरा साफ करते कह रहा था। आई टेप भी उतर चुका था। अब उसकी आंखें अभी अपनी असली साख्त में वापस आ चुकी थीं। उस लड़की के बारे में क्या सोचा फिर तुमने? पूरा एक दिन गुजर गया है। कुछ झिझकते हुए पूछा। लैपटॉप ऑन करो तुम, मैं आ रहा हूँ। साफ जाहिर था कि वो उसके सवाल का जवाब नहीं देना चाहता था। वो लिबास तब्दील करने चला गया तो अंश ने जल्दी से लैपटॉप ऑन किया और एजेंट शोएब को लाइव लिया। ईवा और MLA को कुछ नहीं पता मेजर आस। इवन दे डोंट नो ही इज़ नो मोर। उन्हें ये भी नहीं पता कि अब वो नहीं रहा। स्क्रीन पर खुशशक्ल नौजवान का चेहरा उभर रहा था। मेजर आस सफ़ेद छोटे से तौलिए को गर्दन में डाले उसी रंग की बगैर आस्तीनों की बनियान पहने बैठा था। तौलिए के एक सिरे को पकड़कर बालों से टप टप गिरते पानी को साफ किया। और जो एमास की गैंग है वहाँ उसका क्या पता चला? वो संजीदगी से पूछ रहा था। उसके लहजे में ऑफिसर वाला रौब था। अलबत्ता अंश के साथ उसका रवैया बिल्कुल मुख्तलिफ होता था, तभी वो उसे तुम कहकर मुखातिब कर लेता था, जबकि दूसरे जूनियर्स उसे टाइगर, सर और मेजर के सिवा कुछ नहीं नाम से नहीं कहकर नहीं बुलाते थे। सर, वो गैंग ड्रग सप्लाई कर रहा है, वो जो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि अफ़गानिस्तान और सऊदीया भी भेजा जाता था। और मुझे शक है कि सऊदीया में भी हबीब का गैंग उसे रिसीव कर रहा है और भेजा जाएगा। इसलिए जो कंफर्म है वही जिक्स, शक नहीं यकीन के साथ बताओ। अंश जी, रिपोर्ट तैयार करके बताओ। वो भारी लहजे में डपटने के अंदाज में बोला। सॉरी सर, मेरा एजेंट काशी से राब्ता नहीं हुआ। वो शर्मिंदगी से बोला। कब से राब्ता मुनक़ता है? तौलिया बालों में रगड़ते पूछा। 1 मंथ। व्हाट? 1 महीने से? कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं? हबीब तो यहाँ है फिर? वो शदीद उलझन का शिकार होने लगा। हबीब तो सर, आई विल ट्राई टू कॉन्टेक्ट विद हिम। एजेंट शोएब ने उसे मुस्तरिब देखकर तसल्ली दी। ओके, बेस्ट ऑफ लक। कॉल ड्रॉप करके वो लैपटॉप शट डाउन कर चुका था और इसी तरह एक हाथ से तौलिया बालों में रगड़ते किचन में आ गया, जहां अंश काफ़ी फेंट रहा था। आज सालम स्टूल खींच कर बैठ गया। अबरार अंकल आए थे नीलम का पूछने। हाँ आए थे, मैंने वही कहा जो तुमने कहने को कहा था, अंश ने जवाब दिया। फिर ये कि ASP आहिल को किसी ने किडनैप करवा लिया है। ईद के कुछ रोज़ बाद दोनों का निकाह था, मगर अब दोनों गायब हैं और दादू का बीबी भी शूट कर गया था। अंश ने तफसीलन बताते एक मग उसे थमाया और दूसरा खुद लेकर एक स्टूल पर बैठ गया। बैठे बिठाए एक नई मुसीबत गले पड़ गई। यहाँ एक क्या काम, पहले ही क्या कम थे, अब एक और भी। सबसे बड़ी गलती हमने ये मकान लेकर की। सोचा आम सा इलाका है, आम से लोग रहते होंगे, और यहाँ देखो मोहल्ले में ही डॉक्टर है, टीचर है, कोई रिपोर्टर है। वो कुढ़कर बोला। ज़रूरी तो नहीं आम इलाके में रहने वाले अच्छे प्रोफेशन के हामिल ना हों। अंश ने कॉफ़ी का घूंट भरते हुए कहा। भेजो, जल्द अज जल्द भेजो। हुक्मिया लहजे में जिक स्टॉप इट, अब अपना लेक्चर मत शुरू कर देना। रिपोर्ट रेडी करके कहा। ओके सर। वो मुअद्दब बना। कॉफ़ी
پینے کے ساتھ ساتھ 5 منٹ میں میجر آس نے اسے رپورٹ میں نمایاں کرنے والے پوائنٹس بتائے اور پھر اٹھتے ہوئے اسے آئینے کے پاس کھڑا آ گیا۔ ساتھ ہی لکڑی کی دراز لگی تھی جس میں سے بلیک کلر کے لینس تلاش کر کے لگانے لگا کرنے کے بعد اس نے میگنیٹک آئی لیشز لگائیں اور کمرے میں گھس گیا۔ سفید رنگ کی شرٹ پہن کر وہ باہر نکلا۔ انس، اس نے آواز دی اور سیڑھیاں پھلانگنے لگا۔ انس نے دروازہ لاک کر لیا۔ آپی، بابا، وہ اس زنگ آلود بھاری دروازے کے ساتھ لگی بلک بلک کر یہی نام دہرائی جا رہی تھی۔ ایک پورا دن اور رات گزرنے کے بعد اگلے دن کی شام بھی ہونے کو تھی۔ سورج کا آخری سرا بھی ڈوبنے کو تھا جب اسے کھٹکے کی آواز سنائی دی۔ وہ تیزی سے دروازے سے پیچھے ہٹی۔ اندر داخل ہونے والی کی شخصیت وہی تھی جس کے دیدار پر اس کی دھڑکنوں کی رفتار پہلی بار تیز ہوئی تھی۔ وہ اندر آنے کے بعد دروازے کو تالا لگانے لگا جب نیلم نے اس کے کمر پر مکوں کی برسات کر دی۔ ہمیں جانے دو بدتمیز انسان، کھولو اسے، ہمیں جانا ہے نہیں تو۔ وہ چیختی ہوئی نازک ہاتھوں کو بھرپور استعمال کر رہی تھی۔ اسے لگا جیسے پتھر پر کسی بہت سخت سطح پر مار رہی ہو۔ ہاتھوں میں ٹیس مارتا درد جگنے لگا۔ نہیں تو کیا؟ وہ اس کی دونوں کلائیاں ایک ہی ہاتھ میں جکڑتے ہوئے بولا۔ دروازے پر تالا ڈال چکا تھا۔ اس کے ایک ہاتھ میں شاپر کے اندر ڈسپوزیبل ڈبہ تھا۔ ہمیں جانے دیں سب۔ جب کچھ نہ سجائی دیا تو وہ ایک بار پھر منت پر اتر آئی۔ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے، جس سے آپ محبت کرتی تھیں وہ آپ کے پاس ہے، آپ کا اتنا خیال ہے۔ دیکھیں کھانا لایا ہوں میں آپ کے لیے، ایک دن سے بھوکی ہیں۔ وہ مذاق کر رہا تھا یا سنجیدہ تھا وہ اندازہ نہیں لگا سکی، البتہ مارے بے بسی کے آنسو روانی سے بہنے لگے۔ وہ ایسے ہی اس کی دونوں کلائیاں جکڑے اسی دیوار والی طرف لے گیا۔ وہ گھسیٹتی ہوئی اس کے ساتھ چل رہی تھی۔ بیٹھو، پہلے کھانا کھاؤ، پھر آرام و تسلی سے بات کریں گے آگے کیا کرنا ہے۔ اسے بٹھا کر میجر آس نے شاپر میں سے ڈبہ نکال کر اس کے سامنے رکھا، ساتھ پانی کی بوتل بھی رکھ دی۔ نہیں کھانا، ہمیں بس جانا ہے یہاں سے۔ تمہیں کیا دشمنی ہے ہمارے ساتھ؟ کیوں بھیس بدل بدل کر ہم سے ٹکراتے ہو؟ کیوں لائے ہو ہمیں یہاں؟ وہی تکرار وہ ایک بار پھر شروع کر چکی تھی، مگر اس بار وہ چلانے کے بجائے عاجزی اور بے بسی سے پوچھ رہی تھی۔ تمہیں غلط فہمی ہو رہی ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں عام سا ایک سمگلر اور مرڈر ہوں۔ یہ بھیس بدلنے والے الزام تم کیوں لگا رہی ہو مجھ پر؟ وہ کمال معصومیت سے کہہ رہا تھا، ایزی سا ہو کر فرش پر ایسے بیٹھا تھا جیسے اس سے زیادہ سکون والی کوئی جگہ نہ ہو۔ وہ اس کی بات کا جواب دیے بنا رونے لگی، گھٹنوں میں سر دیے وہ مسلسل رو رہی تھی۔ تم یہ ڈرامہ بعد میں کر لینا، ابھی چپ چاپ کھانا کھاؤ اور اس کے بعد میری بات سنو۔ اس کا لہجہ سخت تھا، ٹون وہی تھی۔ نیلم پھر بھی ٹس سے مس نہ ہوئی۔ پورا دوپٹہ اس نے پھیلا کر لے رکھا تھا کہ جسم کے نشیب و فراز تک علم نہیں ہو رہا تھا۔ ایز یو وش، نہ کھاؤ، ویسے بھی تمہارا مرنا میرے حق میں بہت بہتر ہوگا۔ کھڑے ہوتے وہ کس قدر سفاکی سے بولا تھا، تم لوگ جو کوئی بھی ہو پولیس تمہیں چھوڑے گی نہیں، آہل بھائی سب کو جیل میں ڈال دیں گے۔ وہ غصے کی زیادتی سے سرخ ہوتی چلائی تھی۔ اس کی بات پر مقابل کے ہونٹوں پر مسکراہٹ رینگ گئی۔ پھر نیلم نے اس کا قہقہ گونجتے سنا، اچھا، لیکن اس کے لیے تو تمہارے آہل بھائی کا زندہ ہونا ضروری ہے نا؟ بائی دا وے، جس سے نکاح ہونے والا ہو اسے بھائی نہیں کہتے۔ نیلم کو اس کی پہلی بات پر کرنٹ لگا تھا۔ کیا کیا ہے تم نے آہل کے ساتھ؟ بولو۔ وہ بھڑک کر اٹھی تھی۔ وہی جو میں کچھ دنوں میں تمہارے ساتھ کرنے والا ہوں۔ وہ اطمینان سے بولا۔ کیا کیا تم نے آہل بھائی کے ساتھ؟ ہم کچھ پوچھ رہے ہیں تم سے، وہ چیخے جا رہی تھی، مگر اس نے ایک نظر نیلم پر ڈالی اور واپسی کو قدم اٹھا لیے۔ ہم کچھ پوچھ رہے ہیں تم سے، اسے اپنے ہونٹ بھینچے دروازے کا لاک کھولتے دیکھ کر وہ اسے بازو سے پکڑ کر کھینچتے ہوئے بولی، کھانا کھا لینا۔ وہ بے دردی سے اسے دور دھکیل چکا تھا اور پھر تیزی سے نکل گیا۔ تالا پڑنے کی آواز پر نیلم گرتی پڑتی پھر دروازے پر آئی اور زور زور سے پیٹنا شروع کر دیا، کھولو، ہمیں آزاد کرو، کھولو۔ ایگل، تم آج کل بہت مصروف رہنے لگے ہو، ہرب نے ایگل کو سگریٹ سلگاتے دیکھ کر طنزیہ لہجے میں کہا۔ ہاں، یہ یونیورسٹی کا بچہ لوگوں کو ہینڈل کرنا بہت بڑا کام ہے، بس اسی میں بزی ہے ہم۔ وہ اس کے طنز کا نوٹس لیے بغیر بولا۔ کون سی یونیورسٹی جاتے ہو تم جو اتنا وقت لگتا ہے؟ سابقہ لہجے میں ہی پوچھا۔ تمہارے چھوڑے گئے مخبر اطلاع نہیں دیتے کیا تمہیں؟ گہرا کش لیتے اس نے دھواں ہرب کے منہ پر چھوڑ دیا۔ ہرب کا چہرہ پل بھر میں سفید پڑ چکا تھا۔ ہاں ہاں، تمہارا چہرہ اتنا سفید کیوں ہو رہا ہے؟ ایگل عجیب انداز میں ہنستا سیدھے ہو کر آگے کو جھکتا گھٹنوں پر کوہنیاں ٹکا گیا۔
پھر سگریٹ ایشٹرے میں جھاڑ کر پھر سے کش لیا اور سامنے بیٹھے ہرب کو دیکھنے لگا۔ تمہیں کیا لگتا ہے ہم کیا کرتا ہے؟ آج تم کھل کر بتا دے ہم کو۔ اس کی بے تاثر نگاہوں میں پل بھر کو چیلنج ابھرا۔ تم جو کچھ کرتے ہو جلد مجھے پتہ لگ جائے گا اور اس دن تمہارا پتہ صاف کرنے میں ایک پل نہیں لگاؤں گا۔ سمجھتا کیا ہے خود کو؟ بڑا تیس مار خان ہے تو۔ ہر بھڑک اٹھا تھا۔ اسے پہلے دن سے ہی ایگل کی قابلیت سے چڑ تھی۔ جو سیکنڈ بدلتے کام مکمل کر لیتا تھا، آنے والے ہر کسٹمر کو ہی اسے ہی طلب کرتا، ہر ڈیل اس کے ساتھ ہوتی، یہاں تک کہ ایماز بھی ہر ڈیلیوری بآسانی اس کے حوالے کر کے پرسکون ہو جاتا۔ چچ چچ چچ، بڑی آگ لگ رہی ہے تم کو؟ پشاور والا پارٹی بھی تمہارے بجائے سر نے ہمارے حوالے کر دیا۔ ایگل کا انداز صاف چڑھانے والا تھا۔ ہرپ کا کنٹرول کھونے لگا۔ چہرہ ذلت کے مارے سرخ ہوئے جا رہا تھا۔ اس کا مذاق اڑاتا چہرہ انداز ہرپ کو آگ ہی لگا چکا تھا۔ وہ آگے بڑھا اور سیدھے ہاتھ کا ایک مکہ بنا کر پوری قوت سے ایگل کی ناک پر مارا۔ خون کی ایک باریک سی لکیر ناک سے بہہ نکلی۔ ایگل کا چہرہ بھی مڑ چکا تھا۔ گیلے پن کا احساس کرتے اس کے ہاتھ کی پوچھ سے اندازہ لگایا۔ خون کو انگلی پر دیکھ کر ایگل کی آنکھیں بھی خون رنگ ہو چکی تھیں۔ وہ جھٹکے سے اٹھا اور ہاتھ گھما کر پنچ ہرپ کے دائیں گال پر رسید کیا۔ اتنے بھاری ہاتھ پر وہ چند قدم پیچھے لڑکھڑایا، پھر اچانک وہ بھی اپنی ذلالت کا بدلہ لینے کو ایگل پر ٹوٹ پڑا۔ ایگل نے بھی اپنے دفاع میں بھرپور ہاتھ پیر چلاتے اسے زخمی کر ڈالا۔ زمین پر چت لیٹے وہ اپنے اندھا دھند مار رہا تھا، پھر ایک اور بھرپور مکہ نفرت سے مارتے وہ اپنی کوہنی سے ناک سے بہتا خون صاف کرتا۔ نفرت سے اسے دیکھتا کھڑا ہو گیا اور جھٹکے سے دروازہ کھولتا لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا۔ اس دو تین گالیاں کے پیچھے جاؤ، مار مار کر ہڈیاں توڑ دو۔ ہر بمشکل تمام اپنی بات مکمل کر پایا۔ جس میں درد سے ٹیسیں اٹھ رہی تھیں وہ کراہتے ہوئے بہت تکلیف سے اٹھا۔ تم نے اب کھلم کھلا دشمنی مول لی ہے ایگل، اب اتنی آسانی سے میں تمہیں بخشوں گا نہیں۔ وہ تیزی سے نکل تو آیا تھا مگر جلدی میں چادر نہیں لایا تھا جس کی مدد سے وہ اکثر اپنے پیچھے چھوڑے گئے مخبروں سے بچ نکلتا تھا۔ کچھ ناک سے خون بھی بہت بہنے لگا تھا۔ ہرپ نے اس کی ناک پر نشانہ لیے تھے، تبھی اسے اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ یہ تو اندازہ لگا چکا تھا کہ وہ ہرپ بھی مکمل ٹرینڈ بندہ تھا۔ وہ اس پسماندہ سے علاقے میں آ چکا تھا جہاں اس نے نیلم کو قید کر رکھا تھا۔ وہ تیزی سے اپنے پینٹ کی اندرونی پاکٹ سے چابی تلاش کر رہا تھا، پھر ادھر ادھر نظر دوڑائی۔ جب تسلی ہو گئی تو کچرے سے بھری اس تنگ سی گلی سے دیوار کے ساتھ لگتا گزرنے لگا۔ اس کا ہر انداز چوکس تھا۔ دروازے کے پاس پہنچتے وہ دروازے کی جانب پشت کر کے کھڑا ہو گیا، پھر بازو پیچھے کی جانب لے جاتے اندازے سے تالا کھولنے لگا۔ نظریں گلی کے چاروں طرف کا جائزہ لے رہی تھی۔ تالا کھلنے سے وہ تیزی سے مڑنے لگا جب کسی نے اوپر سے دھپ کر کے چھلانگ لگاتے اس کو پیچھے کی طرف دبوچ لیا۔ ایگل نے اس کے اثار سے نکلتی اپنے بازو سے دبوچ کر کچرے میں پٹک دیا۔ کھٹکی کی آواز پر وہ چونک کر سیدھی ہو گئی۔ اسے لگا دروازہ کسی نے کھولا ہے۔ پھر باہر چھلانگ مارنے اور اسی طرح کے جھگڑنے کی آوازیں آنے لگیں۔ وہ دروازے کے پیچھے کھسک گئی۔ ہلکے سے جھانک کر دیکھا کہ کچھ سمجھ نہ آیا۔ سیاہ وردیوں میں ملبوس آدمی آپس میں گتھم گوتھا ہو رہے تھے۔ پھر اس کی نظر کتھئی رنگ کے کرتے میں ملبوس ایگل پر پڑی۔ قاتل ہو تم، ہزاروں لوگوں کی اور آگے سے اکڑ رہی ہو۔ نیلم کو اس کی آواز اپنے کان میں سور پھونکتی محسوس ہوئی۔ وہ چپکے سے نکلی۔ دیوار کی اوٹ میں ہوئی 3-4 فٹ کے فاصلے پر گلی کا دوسرا سرا تھا۔ ایگل ایک آدمی کو مار مار کر ادھموا کر چکا تھا، باقی دو اس سے مقابلہ کر رہے تھے۔ جب ایگل کی نظر اس پر پڑی نیلم وہ دھاڑا آدمی کا گریبان چھوڑ کر وہ اس کی جانب بھاگنے لگا جب ایک اور آدمی نے اسے دبوچ لیا۔ ایگل نے بازو موڑ کر کوہنی اس کی ناک پر پوری قوت سے ماری تھی۔ نیلم منہ پر ہاتھ رکھے روتی کپکپاتی ٹانگوں سے بھاگنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ دائیں گلی مڑ چکی تھی۔ اسے لگ رہا تھا ایگل بھی اس کے پیچھے آ جائے گا۔ اس کھڑی تھی۔ اسے لگ رہا تھا ایگل بھی اس کے پیچھے آ جائے گا، جیسے پیچھے گارڈز کے لیے 2 کرسیاں لگی ہوں۔ اس نے دیکھا وہاں سیاہ رنگ کی ایک ٹویوٹا ہیلکس کھڑی تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہ آیا تو وہ اسی جانب مڑ گئی۔
ईगल उन गार्ड से निपट कर भागा ईगल इस गार्ड से निपट कर भागा। अब गली मुड़ने पर वो शशो पंच में पड़ गया। दाएं के बाएं जाने बलाखिर वो बाएं जाने मुड़ गया। ईगल को भागता देख वो सब भी भाग निकले। अपने नीम जा साथी को वहीं छोड़ दिया और दोनों तेजी से निकल गए। छोटी छोटी दो कुर्सियां उसका वजूद छुपाने में नाकाम महसूस हो रही थी। ईगल अभी तक नहीं आया था। वो यहाँ से निकलने का सोच ही रही थी जब उसने गाड़ी को स्टार्ट होता महसूस किया। फिर वो तेज़ रफ्तार से गंदी गंदी तंग गलियां अबूर करती नई सड़क पर निकल गई। सर, ईगल को बहुत पीटा है हमने। वहाँ एक लड़की भी थी, शायद उसने उसे कैद किया हुआ था। हमारे झगड़े में वो लड़की भी भाग गई। ड्राइविंग सीट के साथ वाली सीट पर बैठे स्याह वर्दी में मलबूस आदमी ने हर्ब को इत्तला दी। उफ, लोगों को उस लड़की को पकड़ना चाहिए था, वो झुंझलाते हुए बोला। अच्छा, तुम लोग एमास प्लाजा जाओ, सर मिनहाज अभी निकलने को होंगे, फ़ौरन पहुंचो और बताओ उन्हें कि तुम लोगों ने ईगल के कब्ज़े में किसी लड़की को देखा है। उसने हुक्म दिया। ओके सर, वो ताबेदारी से बोला। दूसरी जानिब से राब्ता मुनक़ता कर दिया गया। या अल्लाह हमारी मदद कर, अब ये गाड़ी कहाँ जा रही है? वो बेबसी से अपने रब से फरियाद कना थी। परेशानी और आने वाले वक्त का खौफ उसके चेहरे पर साफ अयां था। टोयोटा वो बाएं गली में तलाश करने के बाद बदहवासी के आलम में दाईं गली की तरफ मुड़ा था जब उसे धुआं उड़ाती दूर जाती दिखाई दी। उसे पहचानने में एक पल लगा था कि वो गाड़ी किसकी है और अब कहाँ जा रही है। नीलम कहाँ गई? उस सोच के आते वो फिर से वापस उसी गली में आ गया जहाँ एक आदमी अब भी नीम मुर्दा पड़ा था। ईगल ने एक कमरे के उस मैदान का बोसीदा दरवाज़ा खोला। अंदर झांका, वहाँ कोई नहीं था। वो उसी तेज़ी से पलटने लगा था जब उसकी आंखों की स्याह पुतलियों में किसी चीज़ की चमक पड़ी। वो लपक कर उसकी जानिब बढ़ा था। स्याह फर्श पर पड़े उस अजीब डिज़ाइन के हार को देखकर ईगल के माथे पर उलझन भरी लकीरें नमूदार हुई थीं। उसमें लगे गहरे सब्ज़ रंग के पत्थर बहुत चमकीले थे जब उसके सिक्के की तरफ का डिज़ाइन कुछ मशकूक था। फ़िलहाल उसने हार उठाकर तीनों सिक्कों को एक दूसरे के ऊपर तरतीब देते उसको छोटा करते अपनी जीन्स की अंदरूनी पॉकेट में डाल लिया। फिर बाहर निकल गया। वो लड़की कहाँ है? वो ज़ख्मी शख्स का गिरबान पकड़कर खड़ा करते गज़बनाक लहजे में पूछ रहा था, मगर मुकाबिल में इतनी सी भी जान न थी कि अपने बलबूते पर खड़ा हो सकता। एक जानिब को ही लटका हुआ था। ईगल ने झटके से उसे छोड़ते ज़मीन पर पटक दिया और ख़ुद वहाँ से चल दिया। 15 मिनट का रास्ता तय कर लेने के बाद वो एक टैक्सी रोक चुका था। उस टैक्सी का रुख एमास प्लाजा की जानिब था। हबीब, मैं सोच रहा हूँ इस कॉन्ट्रैक्ट के साइन होते ही चागी वाले कैंप की डील अफ़गान लड़के से कंफर्म कर देते हैं। अफ़गानी हो या ईरानी, हमारा मतलब पैसे से, और काफ़ी हद तक मुमकिन है कि इसका इल्ज़ाम भी पाकिस्तान पर आ जाए। इस मुल्क की तबाही का 1% चांस भी मैं गंवाना नहीं चाहता। वो और हबीब मीटिंग में होने वाली गुफ्तगू पहले ही फाइनलाइज कर रहे थे। चलते चलते बात करना एमास की मखसूस आदतों में से था। गार्ड्स उनके दाएं बाएं चल रहे थे। बड़े से पार्किंग एरिया में आकर मिनहाज और हबीब खड़े हो गए थे। गार्ड्स उनके हमरा जाने को पहले ही तैयार थे। उसकी प्राडो भी आकर सामने रुकी थी। इससे पहले कि पिछली सीट पर से झलकते पिस्ता रंग के आंचल पर उसकी नज़र पड़ गई। मिनहाज, हबीब ने उसे मुखातिब किया। उसने हाथ उठाकर उसे चुप रहने को कहा, फिर छोटे छोटे कदम उठाता आगे बढ़ने लगा। बाहर निकलो। गाड़ी के पास पहुंचकर वो बुलंद आवाज़ में बोला। गार्ड्स पहले ही निकल कर खड़े हो चुके थे। नीलम की मिनहाज की तरफ पुश थी। वो आंखें मीच कर बैठी चार कुल पढ़ने में मसरूफ़ थी। या अल्लाह बचा ले, प्लीज़ प्लीज़। उसकी बड़बड़ाहट कुछ मध्यम थी। ए लड़की, तुमसे कह रहा हूँ, बाहर निकलो। अब की बार उसकी धाड़ पर वो उछल कर सीधी हुई थी और चेहरा दोनों हाथों से ढांप रखा था। अल्लाह जी, बस किसी तरह हमें गुम कर दे यहाँ से, प्लीज़। वो दिल में यहाँ से गायब होने की दुआएं करने लगी। हाथ हटाओ चेहरे से। वो बिल्कुल उसके सामने खड़ा नागवारी से बोला। उसने दाएं जानिब रखे हाथ की उंगलियां मोड़ लीं। उसकी एक आंख नज़र आने लगी। लाइट ग्रीन कलर के लेंस देखकर मिनहाज ज़ियाक की आंखों में छम से किसी का सरापा लहराया था। नीचे उतरो। उसकी शेर जैसी धाड़ पर नीलम का चिड़िया जैसा दिल उछलकर हलक में आ गया। फट से चेहरे से हाथ हटाए थे। घबराहट के आसार के अलावा ये वही चेहरा था। 19-20 का भी फ़र्क नहीं था। मिनहाज की तलाश शुरू होने से पहले ख़त्म हो चुकी थी। नीचे आओ।
اس کی آواز نہ جانے کیوں مدھم ہو گئی تھی اور آنکھیں بھی عجیب تاثر دے رہی تھیں۔ وہ ڈرتے ڈرتے کھڑی ہوئی، گھٹنوں تک آتا گھیرے دار فراق اس کی کھڑے ہونے سے پھیل چکا تھا۔ آنچل سنبھالتی وہ بہت مشکل سے اتری تھی۔ حبیب بھی اماس کے برابر آ کھڑا ہوا تھا۔ سامنے کوئی 18 سال کی قیامت خیز حسن کی مالک لڑکی کو دیکھ کر اس کی رال ٹپکنے لگی تھی۔ حسیناؤں کی زلفیں اس کی اولین کمزوری تھی۔ گلی گلی ملک ملک حسن دیکھا تھا اس نے، مگر ایسا مکمل اور بے عیب حسن وہ دعوے سے کہہ سکتا تھا کہ اس نے اپنی پوری زندگی میں اس قدر حسین چہرہ نہیں دیکھا تھا۔ حسن، معصومیت، پاکیزگی، ادا، کیا نہ تھا اس اپسرا میں۔ واو واٹ اے بیوٹی! اپنی خباثت کو وہ زیادہ دیر پوشیدہ نہ رکھ سکا۔ تم میٹنگ کے لیے جاؤ حبیب، منہاج سنجیدگی سے بولا۔ نیلم حبیب کے کمنٹ پر دانت پر دانت جما چکی تھی۔ اس کے ماتھے کے درمیان میں ایک نیلی سی نس ابھری اس کے غصے کا پتہ دے رہی تھی۔ میٹنگ؟ میں تو کہتا ہوں انہیں یہیں بلا لو، اس حور کا ایک دیدار کرا دو، سیکنڈ لگے گا کانٹریکٹ حاصل کرنے میں۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا۔ بکواس بند کرو اپنی ذلیل انسان بغیرت، منہ نوچ لیں گے ہم تمہارا، وہ غیظ و غضب کے عالم میں چلائی تھی۔ ہاں لگتا ہے تعریف پسند نہیں آئی شہزادی کو۔ وہ بےغیرتی کی انتہا کرتے چند قدم آگے بڑھا۔ نیلم کی برداشت جواب دے گئی۔ وہ عادی تھی ایسے جملوں کے جواب دینے کی، بھلا اب کیسے ضبط کرتی۔ وہ شیرنی بنی اس کے جانب لپکی تھی۔ لمبے ناخن جو سرخ کیوٹکس سے رنگے تھے، اس کا بھرپور استعمال کرتے وہ حبیب کا چہرہ لہو لہان کر چکی تھی۔ اسے کہاں امید تھی اس دھان پانسی لڑکی سے اس بہادری کی۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی رد عمل ظاہر کرتا، سن کھڑا منہاج آگے بڑھا اور نیلم کی کلائی سختی سے اپنی گرفت میں لیتے اندر کی جانب چل پڑا۔ ابھی وہ پلازا کی اندرونی دروازے سے اندر بھی نہیں آیا تھا کہ وہ چڑھائی۔ ہمارا ہاتھ چھوڑو نہیں تو ہم تمہارا حشر بگاڑ دیں گے۔ اس کا ہر انداز جان لیوا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہ دی۔ سنجیدگی طاری رکھے وہ اندر کی جانب بڑھے جا رہا تھا۔ نیلم اسے پہچان چکی تھی۔ چاند رات کا ٹکراؤ تیزی سے یاد آیا۔ اس نے گردن پر ہاتھ پھیر کر کسی چیز کی غیر موجودگی کا یقین چاہا۔ اسے بھول گیا کہ ابھی بھی اس کی کلائی کسی کی ہتھیلی میں جکڑی ہوئی ہے۔ ہار غائب تھا۔ اس کی جان ہوا ہونے لگی۔ ہر احساس جاتا رہا۔ محسوس نہ ہوا کہ کہاں ہے، مقابل کون ہے، اور وہ تیزی سے اسے لیے اندر چلا جا رہا تھا۔ بڑے سے کشادہ ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے اس نے نیلم کی کلائی اپنی سخت گرفت سے آزاد کر دی۔ گیٹ پر کھڑے ملازم نے اشارہ پاتے ہی شیشے کی سلائیڈ اندر کرتے ڈرائنگ روم میں آنے اور جانے کے تمام راستے بند کر دیے۔ پہچان تو گئی ہوگی تم مجھے، اب جلدی سے میری امانت واپس کرو اور نکلو یہاں سے، وہ سنجیدہ لہجے میں بولتا اس کے آگے والی اس کے سامنے اپنی چوڑی ہتھیلی پھیلا چکا تھا۔ نیلم نے پر بھر کو نظر اٹھا کر اس وجیز شخصیت کے حامل سنجیدہ شخص کو دیکھا۔ نیلم اب کیا ہوگا، وہ دل ہی دل میں غور سے خود سے مخاطب تھی۔ آس پاس نظر دوڑائی۔ کیا شاندار روم تھا، قیمتی صوفے اور آسائش کا ہر سامان موجود تھا، خوبصورت سا ڈیکوریٹ کر رکھا تھا۔ غالباً ہم یہاں پہلی بار آئے ہیں، وہ ڈرائنگ روم پر طائرانہ نگاہ ڈالنے کے بعد اعتماد انداز میں بولی۔ صحیح کہا تم نے، مگر مجھ سے تم چاند رات کو مل چکی ہو، غالباً 2 روز قبل کی بات ہے، وہ اس سے بھی زیادہ پر اعتماد لہجے میں بولا۔ سوری مسٹر، نہ میں آپ کو پہچانتی ہوں، نہ ہی میں نے چاند رات کو کسی کو ملاقات کا شرف بخشا تھا، وہ تنک پر بولی۔ اف، اتنا بڑا جھوٹ، یا اللہ معاف کرنا، بس اس مصیبت سے ہمیں نکال دے۔ دل کی کیفیت باہر سے الگ تھی۔ جھوٹ مت بولو، تمہاری کار ٹکرائی تھی میری کار سے، تم نے بھینس بھی خوب پی تھی، میں نے پیسے تمہارے منہ پر مارے تھے، اب تو یاد آ گیا ہوگا، وہ چبا چبا کر بولا۔ جانے کیوں اس سے سختی برتنے کو دل نہیں مان رہا تھا۔ عجیب بددماغ آدمی ہو تم، ریت کے ذرے جتنی بھی آشنائی کی رمق محسوس نہیں ہوئی ہمیں تم سے، اور تم ہو کہ ملاقاتیں یاد کروانے سے فرصت نہیں ہے۔ ارے بھائی، نہیں ملے ہم آج سے پہلے تم سے، نہ ہی یہ شکل دیکھنے کا اتفاق آج سے پہلے ہوا ہے۔ اندر سے وہ جتنی خوفزدہ تھی، مگر اس وقت کمزور پڑنا اپنے پیر پر کلہاڑی مارنے کے مترادف تھا۔ وہ دھڑلے سے مکر گئی تھی۔ شٹ اپ، میری نظریں دھوکہ نہیں کھا سکتی، نہ ہی دماغ غلط سائن دے سکتا ہے۔ اب شرافت سے بتاؤ تم کس کے کہنے پر آئی ہو یہاں؟ کوٹ کو دونوں ہاتھوں سے پیچھے کرتا، پاکٹس میں ہاتھ ڈالتا وہ 2 قدم آگے بڑھا تھا۔ آنکھیں سکیڑ کر سامنے کھڑے حسن و رعنائی کے بھرپور پیکر کو دیکھا تھا۔ آئی نہیں ہوں مسٹر، لے کر آئی گئی ہوں، وہ تپ کر بولا۔ مطلب کیا ہے تمہارا؟ وہ الجھا تھا۔ تمہارے گارڈز کو گاڑی چلانے کی اتنی جلدی تھی کہ ہمیں اترنے ہی نہیں دیا اور لے آئے اس جہنم نما جگہ پر، وہ کلس کر بولا۔ تم گاڑی میں کیا کر رہی تھی؟ وہ دبے دبے غصے
में घर्राया। तुम्हें उससे मतलब? नीलम ने नाक से मक्खी उड़ाई। पागल समझ रखा है मुझे, बातों में उलझा रही हो। हार दो मेरा। यकदम वो गुस्से से पंकारता आगे बढ़ा। कौन सा हार? इसी पल में एतमाद का तोता हवा में बुलंद हुआ, उसकी सिट्टी गुम हो गई। पागल समझ रखा है वही जो उस रात तुमने ज़मीन पर पड़ा देखकर अपनी मलकियत समझ लिया। तंज करते वो आगे बढ़ा। हमने खौफ के बायस गुठली सी उसकी सराईदार गर्दन में उभरती महसूस हो गई। जी, वो गज़बनाक लहजे में तस्दीक करता बोला, हमारे पास नहीं है तो तुम्हारा हार। घबराहट के बायस उसकी ज़बान लड़खड़ाने लगी। तो तुम ऐसे नहीं बताओगी। वो उसकी जानिब ख़तरनाक तेवर लिए आगे बढ़ा। जब हमारे पास है ही नहीं तो? उसकी बात अभी दरमियान में थी जब वो बिजली की सरत से उसके पास पहुंचा और बाजू से खींचता ड्राइंग रूम से बाहर निकलने लगा। मुलाजिम ने फ़ौरन शीशे की स्लाइड खोलते रास्ता दिया था। उसी तरह उसे घसीटते वो लिफ्ट तक आया था। हमें छोड़ो, हमारे पास नहीं है तुम्हारा हार। हम सच कह रहे हैं, हमें जाने दो, हमारा यकीन करो, हमारे पास नहीं है। हम क्यों उठाएंगे वो हार? हमें कुछ नहीं पता इस बारे में। लिफ्ट के ऊपर तक पहुंचने में जितना वक्त लगा था वो मिन्नतें करती उसे यकीन दिलाती रोए जा रही थी। पल पल रंग बदलती वो लड़की उसे हैरान करने पर तुली थी। पूरे 11 साल बाद सनफ़े नाजुक से उसका पाला पड़ा था। तुम बहरे हो क्या? तुम्हें हमारी बात सुनाई नहीं दे रही? जब वो मिन्नत समाजत से भी ना माना तो वो उसकी गिरफ्त से अपने बाजू आज़ाद करवाती चिल्लाई। लिफ्ट से निकलकर वो उसे लिए राहदारी से गुजर रहा था। नीलम को तो अब हालात का अंदाज़ा हुआ था। उसे सचमुच खौफ आने लगा। सुनसान राहदारी। उसने थूक निकला, फिर किसी सोच के आते करख्त तासुरात चेहरे पर जमाते तेज से चलते एम्माज को देखा और पूरी कुव्वत से अपने लंबे नाखून उसके हाथ की पुश्त में गाड़कर पूरी जान से खींचने लगी। जिल्द कुछ उखड़ सी गई थी। लाल रंग के कतरे सुर्ख सफ़ेद रंगत पर उभरते नजर आए थे। जलन के मारे एम्माज की जान फना होने लगी। ऐसा लगा था जैसे नाखूनों में जहर भरा हो। काफ़ी सालों बाद उसे किसी ने जख्म दिया था, चोट लगाई थी। दर्द का उठना फितरी था, मगर बर्दाश्त का इस्तेमाल उसके मामले में वो ज़रूरत से ज़्यादा कर गया था। राहदारी के ख़त्म होती मुड़ने पर जो पहला कमरा नज़र आया था उस पर लकड़ी का मजबूत और भारी दरवाज़ा था, जिसे एक ज़ोरदार ठोकर से खोलने के बाद उसने नीलम को तैश के आला में पूरी कुव्वत से फर्श पर धक्का दिया था। वो संभलने से पहले ही ज़मीन बोस हो चुकी थी। माथे और होंठों के किनारों पर जख्म आए थे। वो दर्द से चीख उठी थी। कभी किसी ने फूल की पत्ती भी ना मारी थी और अब जिसे वो ठोकरों की जद में आ गई हो। उसने हथेली पर जोर डालते सर उठाया था। जानती नहीं हो तुम मुझे? तब इतने धड़ल्ले से झूठ बोल रही हो, धोखा देने की कोशिश कर रही हो। चंद घंटे मेरी मेहमान नवाजी में रहोगी तो सब उगल दोगी। अभी तो सिर्फ यहाँ हार का बताने पर राजी नहीं हो। कुछ वक्त गुजरने के बाद अपने तमाम साथियों के नाम पते भी बता दोगी। वो उसकी तेज़ निगाहों से घूरता बुलंद आवाज़ में बोला था, हमें यहाँ किसी ने नहीं भेजा। वो रोते हुए बोली, अगर ऐसा ही है तब भी मैं अपने नुकसान पूरा किए बिना तुम्हें नहीं जाने दूंगा। वो सर लहजे में कहता दरवाजे के पास पड़े एक दराज से ताला चाबी निकालता बाहर बढ़ गया। नीलम उसका इरादा जानकर जब तक दरवाजे के पास पहुंची वो लॉक लगाता निकल गया था। हम सच कह रहे हैं, हमारे पास नहीं है आपका हार। आप हमसे पैसे ले लें, हमें जाने दें। वो दरवाज़ा पीटते पीटते बेहोश हो चुकी थी। वक्त की सितम ज़रीफ़ी तो देखिए ना हुस्न वक्त की सितम ज़रीफ़ी तो देखिए, ना हुस्न से पिघले है ना अदा देखे है। वाओ। ओके, सो फॉर नाउ आज के एपिसोड को यहीं पे स्टॉप करता है। होप सो आप नावल को बहुत एंजॉय कर रहे होंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। एंड अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।